हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, प्रणाम, नमस्ते, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं वीडियो लेकर के आई हूँ 12 साल की उम्र में पहली जंग गाजी अब्बास। सैयद अमीमुल कादरी जी का बयान है ये। मुझे इनकी वीडियो सारी बहुत अच्छी लगती है और ये वीडियो लिया है मैंने ओनली इस्लामिक चैनल से। इस वीडियो में क्या बताया है, 12 साल की उम्र में पहली जंग। इनको गाजी कहने की वजह यह थी कि जिस वक्त एक जंग के मौके पर मौलाए कायनात अपने 18 के 18 बेटों के साथ उस जंग में शहीद हुए, उस जंग में शरीक हुए, आपकी जंग में शिरकत हुई, मौलाए कायनात की शरीक हुए आप, तो उस वक्त सामने जो है वो लाखों का लश्कर था और आपके पास हजारों की फौज थी। आपने फौज पे नजर दौड़ाई सामने और अपनी फौज पर, तो सामने की फौज में से लोग कह रहे थे हमारी तादाद ज्यादा है, तो आप उस जंग के अंदर अब अपनी ताकत का इजहार करना चाहते थे। तुम में कौन अली का बेटा है जो जा करके उनसे मुकाबला करे, उनसे जा करके मुकाबला करे। तो उस वक्त एक शहजादे खड़े हुए, कभी औन इब्ने अली खड़े हुए, कभी मोहम्मद इब्ने अली खड़े हुए, कभी मोहम्मद अकबर इब्ने अली खड़े हुए, कभी हजरत मोहम्मद असगर खड़े हुए। इस तरीके से एक के बाद एक खड़े होते रहे। कभी अब्दुल्ला इब्ने अली, कभी उमर इब्ने अली, कभी उस्मान इब्ने अली। इस तरीके से एक के बाद एक खड़े होते रहे और कहते रहे कि बाबा हम जाएंगे। हालांकि इन सब से पहले जो खड़े हुए, पहली बात में वो इमाम हसन थे। इमाम हसन पहले खड़े हुए, कहने लगे बाबा मैं जाता हूँ। बड़े बहादुर थे, बड़े शुजा थे। मौला अली ने मुस्कुरा कर कहा बेटा मेरी बात गौर से नहीं सुनी। कहा बाबा क्या? कहा मैंने कहा अली का कौन बेटा जाएगा लड़ने के लिए? इमाम हसन ने कहा तो मैं जाऊंगा। फरमाया बेटा अब ना आना कुरान कहकर फैसला कर चुका कि तुम नबी के बेटे हो, अली की सुल्ब से पैदा हुए हो लेकिन नबी के बेटे हो। मैं चाहता हूं अली का बेटा जाए। अली के बेटे तो हैं लेकिन नबी का बेटा करार दिया कुरान ने, तो मैं चाहता हूं अली का बेटा कोई जाए। एक के बाद एक खड़े होते रहे और किसी ने कहा इतने टाइम में इतना लश्कर, ये गाजी अब्बास की उम्र, अभी गाजी नहीं कहलाए थे, मौला अब्बास की उम्र अभी 12 साल की थी। ये उठकर खड़े हुए और कहने लगे कि बाबा मैं जाऊंगा। और कहा कि बेटा कितने टाइम में इसको ख़त्म करोगे इस लश्कर को? तो हज़रत अब्बास कहने लगे कि बाबा मैं जाकर पलटूं और देर इतनी हो जितनी आपकी पलक झपके, ये लश्कर खत्म होगा। कहा वो कैसे? कहा मैं इसको देख लूं तो भी ये खत्म हो जाए, मैं इसकी हलाकत के लिए बोल दूं तो भी खत्म हो जाए। अब यहां पर कभी इश्काल पैदा होता है कि देखने से भी लश्कर खत्म हो सकता है, जबान से भी लश्कर बोलने से भी खत्म हो सकता है। अगर ऐसी लश्कर खत्म होते तो फिर जंगे क्यों हुई? लेकिन वहां चूंकि खुद एतमादी बोल रही थी और अगर उसको हदीस से कोट करना चाहे तो यूं कह सकते कि अल्लाह के रसूल ने यह नहीं फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला का ऐलान हदीस कुदसी है कि जब बंदा नवाफिल की कसरत करता है तो अल्लाह उसकी आंख बन जाता है जिससे वो देखता है, अल्लाह उसकी जबान बन जाता है जिससे वो बोलता है, अल्लाह उसकी हाथ बन जाता है जिससे वो पकड़ता है। अब आप मुझे बताएं, जब कुम बेइज़्निल्लाह कहकर उनका खादिम और उनकी औलाद मुर्दों को जिला दे और मार कहने के बाद चाहे वो जिंदों को मार डाले, जब अब्दुल कादिर जिलानी की ये शान है उनकी औलादों में, तो फिर गाजी अब्बास की शान तो इससे बहुत बड़ी है। गाजी अब्बास की शान तो बहुत बड़ी है। तो याद रखें, वली अगर कहर की नजर से देख ले तो लश्कर मर भी सकता है। लेकिन बहरहाल हजरत मौलाए कायनात ने कहा तो फिर एक काम कर, अब जब तू जाता ही है इस शान से
تو تجھے سجانے کا کام میں کروں گا۔ امامہ باندھا، تلوار دی، 12 سال کی عمر تھی، اور اتنے خوبصورت لگ رہے تھے، ایسا لگتا تھا کہ جیسے ایک چاند دوسرے چاند کو سجا رہا ہوں، سبحان اللہ، سبحان یا اللہ، یوں لگتا تھا کہ جیسے آئینے میں علی اب جنگ کی تیاری خود کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اور اللہ۔ اگر یہ لکھی ہوئی بات نہیں ہے جو اب کہنے جا رہا ہوں، اگر محض چشم تصور سے میں دیکھوں تو یوں لگتا تھا کہ جیسے علی اپنے بچپنے میں کسی جنگ کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ مشابہت اتنی تھی، حسن میں اس قدر مشابہت تھی، تصویر علی تھے۔ اللہ اکبر! ہمارے تصورات اور ذوق کچھ اور ہی بات کرتے ہیں، لیکن بات اتنی کرتا ہوں، جب سجا کر، سنوار کر، امامہ باندھ کر، تلوار دے کر، اور پھر ڈھال دے کر، پٹکا باندھ کر جب گھوڑے پر بٹھایا، اور پھر عباس 12 سال کے لاکھوں کے لشکر کی طرف، ہزاروں کے لشکر سے لاکھوں کے لشکر کی طرف جانے لگے کہ عباس کی شان سے جا رہے ہیں، ایسے میں مولا علی کو خیال آیا میرا لال کیسے سج کر جا رہا ہے، کسی کی نظر نہ لگ جائے، تو آواز دی میرے غازی واپس آ، تاکہ تجھ پر سورہ ناس پڑھ کے دم کروں کہ کسی کی نظر نہ لگے۔ علی کا کہنا تھا غازی واپس آ، یہی غازی مولا عباس کی پہچان بن گئی۔ اس لیے شہید ہونے کے بعد بھی دنیا ان کو غازی عباس کہہ کر پکارتی ہے۔ اور خاص بات یہ ہے کہ یہ قافلہ حسین کے علم بردار تھے، علم کربلا کا آخری تک ان کے ہاتھ میں رہا، اور اس علم کی کیسی لاج رکھی، آئندہ کی گفتگو کے اندر اللہ کی توفیق سے ہم اور آپ سماعت کریں گے۔ لیکن اس وفا کے ساتھ زندگی گزاری کہ امام حسین کو پوری زندگی کبھی بھیا نہیں کہا، بھائی نہیں۔ اکثر مورخین نے لکھا ہے کہ جب بھی کہتے آقا حسین کہتے، جب بھی کہتے آقا حسین کہتے، امام کہتے ہیں کہ بھائی ہو، بھائی کیوں نہیں کہتے؟ تو کہتے ہیں کہ میری ماں آپ کی امی کی خادمہ ہے، اور آپ کی ماں بنت پیمبر ہے، فاطمۃ الزہرا۔ یہ تعظیم تھی، یہ ادب تھا۔ آپ کو باب الحوائج کہا جاتا، حضرت عباس علمدار کو باب الحوائج کہا جاتا ہے، یعنی آپ کی چوکھٹ پر مرادیں پوری ہوتی ہے، تمنائیں پوری ہوتی ہے، آرزویں پوری ہوتی ہے۔ اور بھی مورخین نے لکھا ہے کہ بڑا ادب کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادوں کا، اسی خاندان سے تھے، لیکن جو اولاد فاطمۃ الزہرا تھے ان لوگوں کا بڑا احترام تھا۔ بعض مورخین نے تو یہاں تک بھی لکھا ہے، پتہ نہیں مورخ نے کہاں تک انصاف کیا ہے، کہ یہاں تک بھی لکھا ہے کہ جس وقت غازی عباس حضرت علی اکبر کے ساتھ کبھی چلتے تو قد بہت اونچا تھا ان کا، تو وہ اپنے آپ کو جھکا لیا کرتے تھے، اپنے آپ کو جھکا لیا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا علی اکبر کے ساتھ چلتے ہو تو اپنے آپ کو جھکا کیوں لیتے ہو؟ کہتے ہیں تصویر مصطفیٰ ہے، فاطمہ کا پوتا ہے، میرا سایہ علی اکبر پہ نہ پڑ جائے اور بے ادبی کے قریب معاملہ نہ ہو جائے، اس لیے اپنے آپ کو جھکا لیا کرتا ہوں۔ علی پاک کی اولاد ہو کر بھی احترام یہ تھا آل فاطمۃ الزہرا کا، سیدہ فاطمۃ الزہرا کی آل پاک کا۔ تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی۔ اس ویڈیو میں بتایا کہ یدھ کے سمے جب لڑائی ہونے والی تھی تب پوچھا گیا تھا کہ اس لڑائی میں کون جائے گا، تو 12 سال کے بچے نے بولا کہ میں جاؤں گا، کافی بچے تھے۔ تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی لگی، آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کے لیے معافی چاہوں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، مجھے سپورٹ کیجیے تاکہ میں اسی طریقے کی ویڈیو آپ کے لیے اور لا سکوں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔